रहे नए गली न्यूज़ इंडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। अतहर अली, सुन्नी दारुल मोहम्मदिया का नाज़िम आला, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड मिली कौंसिल की मजलिस आमिला का मेंबर। मैं सुन्नी बरेलवी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं अपनी आवाम को ये बताना चाहता हूँ कि वसीम बरेलवी खबीस ने जो वसीम रिजवी माफ़ कीजिए ने जो बयान दिया है और जिस तरह से उसने पिटिशन फाइल की है, उससे हमारे मजहबी जज्बात पूरी तरह से मजरूह हुए। उस ताल्लुक़ से आज फौरी तमाम मकातिब फ़िक्र के नुमाइंदों की मुंबई शहर में यहाँ गुफ्तगू हुई, मुलाकात हुई और सबों ने बइत्तिफ़ाक़ राय, जो कि यहाँ सब मौजूद है, हर मकतब फ़िक्र की नुमाइंदगी करते हुए सबों ने बइत्तिफ़ाक़ राय ये तय किया है कि हम इस सिलसिले में कोर्ट में इंटरवीन करेंगे और साथ ही साथ हम अपनी आवाम को यकीन दहानी कराना चाहते हैं कि आप मुतमईन रहें, मुश्तइल ना हो, अपने इत्तेहाद को बाकी रखें। हम इंशाअल्लाह कोर्ट भी जाएंगे और उसके साथ साथ मिलकर मुत्तहिद होकर इस ताल्लुक़ से जो मुमकिन कोशिश हो सकेगी इंशाअल्लाह हम करेंगे। हम ये नहीं चाहते कि आपके इश्तिहाल से दूसरों को मौका मिले और वो यहाँ पर खुदा न खास्ता किसी किस्म की बदमज़गी या फितना फैलाने की जो है कोशिशें करें। लिहाजा मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि आप हजरात जो है तमाम चूँकि उलमा की नुमाइंदगी है, तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा की नुमाइंदगी, आप इन सबों को सुनें। मेरा नाम ज़हीर अब्बास रिजवी है और मैं ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड का नायब सदर हूँ। उसके साथ साथ शिया उलमा बोर्ड महाराष्ट्र का भी सदर हूँ। वसीम रिजवी के इस मज़मूम हरकत की हम पूरी तरह मजम्मत करते हैं, इसलिए कि ये मसला किसी एक फ़िरक़े और मसलक का नहीं है बल्कि मिल्लत इस्लामिया का मसला है। हम सब मिलकर इस मरदूद के ख़िलाफ़ जो भी कानूनी कार्रवाई होगी और जिस तरह का भी कदम उठाना पड़ेगा इसे रोकने के लिए हम उसे रोकेंगे। दूसरी बात हम ये अर्ज़ कर दें कि कुरान मजीद के सिलसिले में ये हमारा अक़ीदा है कि ये किसी भी किस्म की तहरीफ से पाक और पाकीज़ा है। मेरी यही गुजारिश है कि दुश्मनान इस्लाम को मौका मत दीजिए, आपसी इत्तेहाद और इत्तेफाक को बरकरार रखिए ताकि इस किस्म के दुश्मनों की हरकतों को हम नाकामयाब और ऐसे अफराद को नाकारा बना सकें। मैं एजाज़ अहमद कश्मीरी, ख़तीब व इमाम, हांडी वाली मस्जिद, सुन्नी बरेलवी मकतब फ़िक्र से मेरा ताल्लुक़ है। मुझसे पहले आपने अल्लामा सैयद अतली साहब को सुना, वहाँ ज़हीर अब्बास रिजवी साहब को सुना। वसीम रिजवी ने जो खुराफात किए हैं या वो कर रहा है, ये पूरी प्लानिंग के साथ काम हो रहा है। हमें याद है कि कुछ दिनों पहले एक RSS के एजेंट ने कहा था कि हम चाहते हैं कि शिया सुन्नी फसाद इस मुल्क में हो, उसी पे वो काम कर रहा है। लेकिन हम किसी भी तरीके से उनके इस मिशन को, उनकी इस प्लानिंग को कामयाब होने नहीं देंगे। आपने वहाँ ज़हीर अब्बास रिजवी का बयान सुना, शिया उलमा का बयान आ रहा है। हम तमाम ही लोग मिलकर जो लोग सुप्रीम कोर्ट जा चुके हैं उनकी भी हिमायत करते हैं और एक मुत्तहिदा प्लेटफार्म पर हम भी सब सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और इन लोगों को जवाब देंगे। इंशाल्लाह FIR भी दर्ज कराएंगे। बस कौम से ये अपील है कि अपने जज्बात को काबू में रखें ताकि दुश्मनाने इस्लाम और मुल्क को मौका न मिले। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं अब्दुल जलील अंसारी, जमीयत सूबाई जमीयत अहले हदीस मुंबई का नुमाइंदा और मस्जिद बाइकल्ला अहले हदीस जमात मोमिनपुरा का एक ट्रस्टी हूँ। मैं इस बात की मुकम्मल तायद करता हूँ जो मुत्तहिदा महाज ने यहाँ पर आज प्लेटफार्म पर जो राय ज़ाहिर की गई है वसीम रिजवी के बारे में, हम हमारी जमात के साथ मुकम्मल तौर पर तायद करते हैं और उनके साथ हैं। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम महमूद दरियाबादी है, फाजिल दारुल उलूम देवबंद हूँ। ऑल इंडिया उलमा कौंसिल का सेक्रेटरी जनरल, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और दीगर तंजीमों का भी मेंबर हूँ। आज यहाँ हम सब लोग जमा हुए, तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा और शहर के दानिशवरान यहाँ जमा हुए और मलऊन वसीम रिजवी ने जो अदालत में एक दरख्वास्त दाखिल की है कि कुरान मजीद से 26 आयतों को निकाला जाए,
اس کے خلاف ہم لوگوں نے ایک ایکشن یہاں کا پلان بنایا ہے. ہم تمام مسلمانوں سے، تمام عوام کو یہ یقین دلانا چاہتے ہیں کہ آپ بالکل مشتعل نہ ہوں. آپ کے جذبات کی پوری نمائندگی ہم لوگ کر رہے ہیں. جہاں تک موقع ملے گا قانونی طور پر انشاءاللہ نمائندگی کی جائے گی. ضرورت پڑے گی تو آپ حضرات سے بھی کام لیا جائے گا. فی الحال آپ بغیر کسی مشتعل ہوئے اپنے مقامات پر رہیں. آپ کے نمائندے آپ کا کام کر رہے ہیں. باقی جہاں تک علمی جوابات کی بات ہے، علمی جوابات دیے جا چکے ہیں. 26 آیات کے سلسلے میں سوشل میڈیا پر سارے جوابات چل رہے ہیں. آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور آپس میں آپ یہ بتائیں کہ قرآن مجید ناقابل تبدیل ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی رہے گا. کے علماء اور ائمہ اور دانشوروں نے جو ہے بیٹھ کر کے یہ راہ عمل طے کیا کہ سپریم کورٹ میں ہم جائیں گے. آپ بالکل جو ہے اپنے طور پر کچھ نہ کریں بلکہ اپنے علماء اور اپنے قائدین کی بات کو سمجھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو جو ہے اس کام کو صحیح طور پر جو ہے اور صحیح انجام تک وسیم رضوی کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائیں. نہ کر دیا تھا، بند کر دیا. ہر صحیفہ ہو گیا منسوخ لیکن اے عمر، ہر صحیفہ ہو گیا منسوخ لیکن اے عمر، مشعل راہ ہدایت آج بھی قرآن ہے. محترم حضرات، وسیم رضوی کا حالیہ بیان صرف اور صرف ملک کے مسلمانوں کو مشتعل کرنے کا ایک RSS لابی کا طریقہ ہے. وہ ملک میں امن و سکون نہیں چاہتا ہے. اس کے بیانات جو ہے ملک کو فساد کی طرف لے جانے والا ہے. ہم سب مل کر کے اس کی مذمت کرتے ہیں. لیکن ٹویٹر سوشل میڈیا پر دیکھ کر جو ہمارے نوجوان مشتعل ہو رہے ہیں، میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ اپیل کروں گا، نویدن کروں گا، درخواست کروں گا، ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے علماء اس معاملے پر آگے بڑھ رہے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں. ہماری ٹیمیں جو ہے وہ رضا اکیڈمی ہو یا جو بھی ہماری تنظیمیں ہیں سپریم کورٹ جا چکی ہے. آپ حضرات بالکل صبر و تحمل کے ساتھ کام کریں. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جس طریقے سے بھی ہوگا علماء کرام آپ کو نیوز دیتے رہیں گے. آپ پر عمل کریں، جوش اور جذبے سے کام نہ لیں. صبر و تحمل کا دامن ہمیشہ اپنے ہاتھوں میں رکھیں. انشاءاللہ وسیم رضوی ذلیل و خوار ہوگا اور صرف ہمارا جو معاملہ ہے وہ عظمت قرآن، شان صحابہ کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ ہماری کوششیں جاری رہے گی. وسیم رضوی کل بھی مرد آباد تھا، آج بھی مرد آباد ہے، ہمیشہ مرد آباد رہے گا. قرآن مجید اپنی عظمت کے لیے دراصل دیکھا جائے تو کسی کا محتاج نہیں، اور جو لوگ اس کی عظمت کو ٹھیس پہنچانا چاہتے ہیں، یقین جانیے نوجوانوں، وہ خود ذلیل ہو کر رہے ہیں. تو آج جو تمام علماء اور قائدین نے، میں نوجوانوں سے اپیل کروں گا کہ یہ درخواست کی ہے کہ ہم قانونی سطح پر بھی اس کا مقابلہ کریں گے، اور اسی کے ساتھ ہمارے اتحاد کو جو پارا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو ہم مزید متحد ہو کر اس کا مقابلہ کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ ہم اپنے جو طاقت ہے اس کو صحیح حکمت اور ہوش کے ساتھ آگے اس مشن کو لے جائیں گے، جو صرف FIR تک نہیں رہے گا بلکہ اس طرح کی سازش کرنے والوں کو اس کے آخری انجام تک پہنچانے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم دوستوں. یہ جو 2 دن سے حالات چلے ہیں وہ ملون رضوی وسیم نے جو موجود RSS کا جو ایجنٹ ہے وہ شیعہ وغیرہ کوئی نہیں ہے. ہمارا اسلام سے میں سمجھتا کوئی تعلق نہیں ہے. کہ بدماش 5-6 سال سے اس طرح کے نئے کنٹے لے کے آ رہا ہے اور اس کو RSS اور یہ BJP کے لوگ استعمال کر رہے ہیں. ابھی کہیں چیٹنگ کیس میں پھنسا ہوا ہے، وہ کئی ہزار کروڑ کا لوچا کیا ہوا ہے. تو اس کو CBI کے اس میں بلیک میل کرا کہ اس طرح کے کمیونٹی سے کام لے رہے ہیں. پہلے بات تو یہ دیکھ لیجیے وہ کسی بھی مسلک کا انسان نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں وہ نہ رضوی ہے نہ وہ ایک نام اسلامی نام استعمال کر رہا ہے. تو اس کے بے فکر ہے. ابھی ہمارے تمام مسلک اور متفق علماء کرام نے اس میں متفق ہو کر ایک بیان نکالا ہے اور اس کو اس کے کردار تک انشاءاللہ سپریم کورٹ میں پہنچائیں گے اور جہاں رہتا ہے وہاں بھی پہنچایا جائے گا انشاءاللہ. آپ صبر سے کام لیں. میں محمد شرف الدین مصباحی، خطیب و امام سنی نئی مسجد گڑبدیو، صدر جمعیت علماء اہل سنت، تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا.
इंशाअल्लाह हमारा अक़ीदा है और रहेगा कि अल्लाह के कलाम को कोई बदल नहीं सकता। कि हमें बार बार आजमाया जाता है। वसीम रज़वी नाम तो रज़वी लिखता है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वो नाम का मुसलमान है और वो RSS का एजेंट है। उसकी बातों में हमें नहीं आना है, बल्कि उसकी भरपूर तरदीद करनी है, मज़म्मत करनी है। और इंशाअल्लाह हमारे तमाम उलमाए किराम मुत्तफ़िक़ होकर उसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे और उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करेंगे और आगे चल कर के इंशाअल्लाह इसका फॉलो भी किया जाएगा। मैं खुद ज़ाती